नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद वाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला रब्बि यस्सिर व ला तुक़स्सिर व तम्मिम बिल खैर या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। हम पढ़ रहे हैं सूरह अल बकरा का तर्जुमा और उसकी तफसीर। आज जो आयतें पढ़ेंगे 259 और 260, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। यहाँ पर पैगंबर की मिसाल दी गई है। और कल्लज़ी मर्रा अला क़रयतिन, या उस शख्स की तरह जो एक बस्ती पर गुजरा। कहा जाता है ये उज़ैर अलैहिस्सलाम थे, ये पैगंबर थे। वो अपने किसी सफ़र पर जा रहे थे। रास्ते में उन्होंने देखा कि एक बस्ती बिल्कुल बर्बाद पड़ी है। वहिया खावियतुन अला उरूशिहा, वो अपनी छतों से गिरी हुई थी। देखकर सोचने लगे, क़ाला अन्ना युह्यी हाज़िहिल्लाहु बादा मौतिहा, अल्लाह इस बस्ती को दोबारा कैसे ज़िंदा करेगा। इसमें तो मरे हुए लोग हैं, ये माल मता ये दोबारा कैसे उठेंगे। मा मता उल्लाह में अता आमिन, अल्लाह ने उनको भी 100 साल के लिए मार दिया। सुम्मा बासा, फिर पैदा किया। काला कम लबिस्ता, पूछा कितना अरसा ठहरे। काला लबिस्तो यौमन और बादा यौम, बोले एक दिन या कुछ दिन का हिस्सा। इससे क्या पता चलता है कि मरने के बाद इंसान टाइम जोन से बाहर हो जाता है। इंसान को पता नहीं चलता कि कितना वक्त गुजर गया। क़यामत में भी लोग यही कहेंगे कि कुछ अरसा हुआ है मरे हुए। टाइम का एहसास इस दुनिया की हद तक है। काला बल लबिस्ता में अतन आमिन, फरमाया बल्कि तू 100 साल यहाँ पड़ा रहा इसी मरी हुई बस्ती के साथ। फंजुर इला तामे का व शराबे का, लेकिन देख तू अपने खाने और पीने को। लम यतसन्ना, वो सड़ा भी नहीं है, ये उस वक्त तक वैसा का वैसा ही है, तरोताज़ा। वंजुर इला शारे का, और अपने गधे का मवाजना कर, वो क्या है, मर कर उसकी हड्डियाँ गल चुकी हैं। वले नज अला का आयातल लिन्नास, और 100 साल बाद तुझे इसलिए उठा रहे हैं कि तुझे लोगों के लिए निशानी बना दें। वंजुर इलल ग़िज़ामे, और देखो हड्डियों की तरफ। कैफ़ा ननशिज़ुहा, कैसे अब हम इसको जोड़ते हैं, कैसे इसको फिट करते हैं। सुम्मा नक्सुहा लहमा, फिर तुम्हारे सामने उसको गोश्त का लिबास पहनाते हैं। फलम्मा तबय्यना लहू, फिर उन्होंने अपने गधे को उठते हुए और उसके ऊपर सारे गोश्त को आते हुए देखा। क़ाला आलमु अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, कहा मैं जानता हूँ बेशक अल्लाह हर शय पर कादिर है। अब नमरूद को भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दलील दी थी, मगर वो अंधेरे में चला गया, नहीं समझा। लेकिन ये चूँकि पैगंबर थे और पैगंबरों के साथ अल्लाह ताला खुसूसी रियायत का मामला भी करते हैं। पैगंबर आम लोगों के लिए हदायत का सामान करते हैं और वो लोगों को दिखाते हैं कि किस तरह अल्लाह ज़िंदा करेगा। उन्हें यकीन और ईमान की कैफियत उनकी दूसरों के निस्बत ज़्यादा होती है। अब आप देखें मौत के बाद दोबारा ज़िंदा होने के तजर्बे ने क्या किया। अल्लाह के वली का अल्लाह पर ईमान मज़ीद पुख्ता किया। और वो क्या था, अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, कि अल्लाह हर चीज़ पर पूरी कुदरत रखता है। इस ज़मन में एक मिसाल इब्राहीम अलैहिस्सलाम की भी है, और वो क्या है, व इस काला इब्राहीम रब्बे अरेनी कैफ़ा तुह्यिल मौता, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे रब तू मुझे दिखा कि तू मुर्दे को कैसे ज़िंदा करेगा। ये वही सवाल है जो उज़ैर अलैहिस्सलाम ने किया था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम हालांकि अल्लाह के नबी हैं, लेकिन वो अल्लाह से एक सवाल करते हैं। काला अवलम तुमिन, कहा इब्राहीम तुझे ईमान नहीं, यकीन नहीं। काला बला, कहा क्यों नहीं है। वलकिन यत्मइन्ना क़ल्बी, लेकिन ताकि मेरे दिल को पूरा इत्मीनान हो जाए। देखना चाहता हूँ, यानी प्रैक्टिकली देखना चाहता हूँ
تاکہ میں دوسروں کو اور زیادہ کنونس کر سکوں۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جو استاد ہوتا ہے، معلم ہوتا ہے، اس کا علم دوسروں سے زیادہ ہونا چاہیے، اور وہ علم یقینی ہونا چاہیے، تاکہ وہ جب خود کنونس ہوگا تو دوسروں کو بھی پھر کنونس کر سکے گا۔ قالا فرمایا فخذ اربعۃ من الطیر، اس کے لیے کیا کرو، 4 پرندے لے لو، فصرہن، پھر ان کو مائل کر لو، الیکا، اپنی طرف مانوس کر لو، اپنے سے، کیونکہ جب پیٹس کو مانوس کر لو اور پھر انہیں آواز دو تو وہ ہماری طرف آتے ہیں۔ ثم اجعل علی کل جبل منہن جزءا، پھر کیا کرو، ان کو ذبح کرو۔ تفاسیر سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ان کو حکم دیا گیا کہ ان پرندوں کو ذبح کر کے ان کے تمام ٹکڑے کر کے ان کو آپس میں مکس کر لو، پھر انہیں 4 مختلف پہاڑوں پر جا کر رکھ دیں۔ ثم ادعوہن، پھر ان کو بلاؤ، یاتینک صفیاً، پھر وہ تمہارے پاس دوڑتے ہوئے چلے آئیں گے جیسے وہ زندہ تھے، ویسے ہی زندہ ہو کر چلے آئیں گے۔ تو اگر تیرے پکارنے پر پرندے اڑتے ہوئے تیرے پاس چلے آئیں گے تو جب پرندے تیرے پاس اڑتے ہوئے چلے آئیں گے تو کیا اللہ کے بلانے پر اللہ کی مخلوق بھاگتی ہوئی نہیں چلی آئے گی؟ کیونکہ جب سور پھونکا جائے گا، سور کی آواز پر بھی کیا ہوگا، سور کی آواز سن کر انسان قبروں سے اس طرح نکل کر دوڑیں گے جیسے کوئی بھاگ کر آ رہا ہو۔ سور کی آواز سن کر سب دوڑ کر میدان حشر میں جمع ہوں گے۔ وَعْلَمُوا، اور جان لو، ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ زبردست ہے، وہ حکمت والا ہے۔ یعنی نتیجہ کیا ہے، اللہ کی مزید صفات، وہ غلبے والا ہے، حکمت والا ہے۔ سورہ البقرہ میں ہم نے کئی مردہ لوگوں کو زندہ کرنے کی باتیں پڑھی ہیں۔ مثلا بنی اسرائیل کے وہ 70 لوگ جانتے ہیں، اخذتہم الصاعقۃ، پھر اللہ نے انہیں دوبارہ اٹھایا۔ پھر اس کے بعد گائے کا قصہ، جو بنی اسرائیل کا ایک شخص مارا گیا، پھر گائے کے ٹکڑے سے اس کو دوبارہ زندہ کر دیا گیا۔ پھر جو پچھلی آیتوں میں واقعہ ہے، ایک شخص بستی کے پاس سے گزرا، اللہ نے اس کے سامنے اس کے جانور کو زندہ کیا، اسے دکھایا۔ پھر یہ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ، یہ واقعات سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں کو خاص رہنمائی سے نوازتا ہے، وہ انہیں گمراہی اور بے یقینی سے نکال کر یقین کی طرف لے آتا ہے۔ تو جو شخص بھی اللہ کو تھامے گا، اللہ سے مدد مانگے گا، اللہ اس کو سچا انعام عطا کرے گا، اور اللہ اس کو کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ تو مسلمان ہونے کے اعتبار سے ہمارے دل میں کوئی بھی قلق ہے، شکوک و شبہات ہیں، بے اطمینانی ہے، بے چینی ہے اللہ کے بارے میں، دین کے احکام کے بارے میں، وہ کیسے دور ہو سکتی ہے؟ اللہ ہی سے مدد مانگ کر۔ تو انسان کی طلب سچی ہونی چاہیے، اس کے سوا کوئی چارہ نہیں، ہم ایک اللہ کو اپنا الہ مانیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔